बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वफाकी हुकूमत में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्को हैं। कहा जा रहा है कि हुकूमत बड़े पैमाने पर तब्दीलियां करने जा रही है, क्योंकि काफ़ी रोज़ से इस्लामाबाद में ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शायद हुकूमत तब्दील होने वाली है। हुकूमत तब्दील नहीं होने वाली, बल्कि हुकूमत के अंदर बड़ी तब्दीलियां मुतवक्को की जा रही हैं। और ये तब्दीलियां क्या होगी, कौन कौन नए वज़रा होंगे, आज आपको ये बताएंगे कि किस किस को काबीना में शामिल किया जा रहा है और किसने काबीना में शामिल होने से इनकार किया है। हुकूमत के लिए इस वक्त बड़ा मसला है कि वो मुख्तलिफ इलाकों की नुमाइंदगी चाहती है ताकि हुकूमत अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर से बेहतर कर सके। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने बहुत से ऐसे लोगों के साथ भी वादे कर रखे थे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं कि उन्हें हुकूमत में शामिल किया जाएगा, लेकिन अभी तक हुकूमत में ना शामिल होने की वजह से उनकी परफॉर्मेंस और उनकी हुकूमती मामलात के अंदर जो इन्वॉल्वमेंट है वो भी काफ़ी हद तक ना होने के बराबर है। ख़ासतौर पर इस्लामाबाद और पिंडी की बात की जाए तो यहाँ दोनों जुड़वा शहरों से इस वक्त डॉक्टर तारिक फजल चौधरी और हनीफ अब्बासी, इनके नाम जो है वो ज़ेर गौर है ताकि इन्हें काबीना में शामिल कर लिया जाए। KPK से सरदार यूसुफ को कौमी जो है वो काबीना में शामिल किया जा सकता है, उन्हें वफाकी वजीर बनाया जा रहा है। और साथ ही साथ इख्तियार वली वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी के जो उम्मीदवार हैं उनके साथ भी बातचीत हुई है और इस बात का भी इम्कान है कि उन्हें वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी बना दिया जाए। तो गोया खैबर पख्तूनख्वा से ये दो तब्दीलियां आएंगी। अगरचे मुस्लिम लीग नवाज की जो लीडरशिप है KPK में, वहाँ इस बारे में थोड़ा बहुत इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन वज़ीर आज़म की ख्वाहिश है कि इख्तियार वली जो कि बड़े अच्छे तरीके से हुकूमत की तर्जमानी करते रहते हैं, उन्हें हुकूमत में शामिल कर लिया जाए। अगर साउथ पंजाब की बात की जाए, अब्दुल रहमान कांजू वफाकी काबीना में शामिल किए जा रहे हैं, उनके साथ जुनेद अनवर और तलाल चौधरी के माबैन भी टाई है। तलाल चौधरी सेनेट से लिए जा सकते हैं, जबकि जुनेद अनवर भी उम्मीदवार हैं कि उन्हें भी काबीना में शामिल किया जाए। इस लिहाज से अगर मिनारिटी की बात की जाए, तारिक खलील संधू और खेर दास कोस्तानी, इनके माबैन भी खासा जो है वो मुकाबला है। दोनों में से किसी एक फर्द ने वफाकी वजीर बनना है और गालिब इम्कान ये दिखाई देता है कि तारिक खलील संधू का पहले माजी का भी तजुर्बा है और उन्हें काबीना में लिया जा सकता है। जबकि दूसरी तरफ अगर सिंध की बात की जाए तो बशीर मेमन साहब वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी बनाए जाने का उनका इम्कान है। बलूचिस्तान में मंसूर काकड़, जमाल शाह और आगा शाहजेब दुरानी के साथ साथ सरदार यकूब नासिर के नामों पर भी गौर किया गया है कि उन्हें काबीना में लिया जा सकता है। गोया इस लिहाज से वफाकी काबीना में बड़ी तब्दीलियां हो सकती हैं और हुकूमत जो है नए वज़रा को जो है वो इंडक्ट करने जा रही है। दूसरी तरफ अगर पंजाब में देखा जाए, इस वक्त वज़ीर आज़म के जो कोऑर्डिनेटर हैं हेल्थ के हवाले से, वो हैं डॉक्टर मुख्तार भरत, सरगोदा से रुकन कौमी असम्बली हैं। उन्हें स्टेट मिनिस्टर बनाए जाने का इम्कान है कि उन्हें अब मुकम्मल तौर पर वजारत सेहत उनके हवाले कर दी जाए और वो वजारत सेहत के मामलात देखें एज ए स्टेट मिनिस्टर, तो उनके नाम पर भी गौर किया गया है। गोया पिछले रोज से जो अफवाहें ये चल रही थी कि हुकूमत में कोई बड़ी तब्दीली आ सकती है, हुकूमत स्टेप डाउन होने वाली है या कोई ऐसा माहौल बन सकता है जिसके नतीजे में कौमी हुकूमत बन जाए, तो ये सारी महज अफवाहें थी। इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत जिस तरीके से एक पेज पर है, जो बड़ी बड़ी कानून साजी की जा रही है। अभी अगर हम मदारस की बात ही करें तो मदारस के मामले पर भी हुकूमत को जो है वो PTI की भी काफ़ी हद तक सपोर्ट हासिल है, क्योंकि मदारस के रजिस्ट्रेशन के हवाले से जो 2019 का माहदा है उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब खुलकर मैदान में आ गई है कि ये माहदा दुरुस्त हुआ था और इसी तरीके से वजारत तालीम के साथ ही मदारस को मुंसलिक होना चाहिए। मौलाना फजल रहमान इस बारे में अप्रोच कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कि अगर ऐसा कोई ड्राफ्ट जो है वो बिल पेश होता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको वोट ना करे, लेकिन तहरीक इंसाफ ने अपना असूली मौक़िफ़ जो है वो वाज़ेह कर दिया है कि जो तय पाया था 2019 में शफकत महमूद साहब जो वफाकी वजीर थे उनके साथ मदारस की जो मीटिंग हुई, फिर जो एग्रीमेंट हुआ जिसमें ये चीज़ें तय पा गई थी कि ये वजारत तालीम ही रजिस्ट्रेशन करेगी। उसके बाद मौलाना फजल रहमान का जो मौक़िफ़ है उस बारे में हुकूमत जो है खासी हद तक संजीदा दिखाई देती है कि अगर मौलाना फजल रहमान मान जाएं तब भी ठीक, ना भी माने तो उसी मुआहदे के तहत अब ये रजिस्ट्रेशन होगी। हुकूमत ने उलमा को काफ़ी हद तक एतमाद में लिया है और सिर्फ मौलाना
فضل الرحمان اب ان تمام صورتحال سے باہر دکھائی دیتے ہیں، جس کے بارے میں مشاورت تو کی وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلم لیگ نواز کے قائد میاں نواز شریف نے کہ مولانا فضل الرحمان کو مطمئن کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن اب تک کی اطلاعات کے مطابق مولانا فضل الرحمان مطمئن ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے ہیں۔ دوسری طرف ایک بڑی خبر مسلم لیگ نواز کے حوالے سے وہ ہے خواجہ سعد رفیق صاحب کی۔ خواجہ سعد رفیق صاحب کو پھر ایک بار اپروچ کیا گیا ہے کہ وہ مسلم لیگ نواز کے اندر ایکٹیو ہوں اور ریلوے کے مشیر کی حیثیت سے وزیر اعظم کے ساتھ کام کریں، لیکن خواجہ سعد رفیق نے ریلوے کے مشیر کے طور پر کام کرنے سے ایک بار پھر انکار کر دیا ہے۔ اس انکار کے بعد خاصی خبریں یہ گردش کرتی رہیں کہ خواجہ سعد رفیق مسلم لیگ نواز سے الگ ہونے والے ہیں یا مسلم لیگ نواز کے ساتھ وہ ایکٹیو اب نہیں رہیں گے۔ ان خبروں میں بھی کوئی ایسی صداقت موجود نہیں ہے، کیونکہ خواجہ سلمان رفیق جو ان کے بھائی ہیں اس وقت پنجاب کابینہ میں صوبائی وزیر صحت ہیں، وہ اس وقت پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے بڑے کلوز وزراء میں شمار کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کوئی اختلافات اس وقت پارٹی کے ساتھ خواجہ برادران کے نہیں ہیں، اور نہ ہی اس وقت پنجاب کے اندر کوئی خواجہ سلمان رفیق کو کوئی مشکلات کا سامنا ہے، بلکہ وزیر اعلیٰ کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے، اور جتنے بھی انیشیٹو لیے گئے ہیلتھ کے میدان میں اس میں وزیر اعلیٰ نے خود ٹاسک دیا خواجہ سلمان رفیق کو، جس ٹاسک کو وہ پورا کر رہے ہیں۔ اس لحاظ سے البتہ موقف جو ہے وہ خواجہ سعد رفیق صاحب کا ذرا اپنا موقف ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ الیکشن یہ ہارے ہیں، الیکشن میں وہ نہیں جیت سکے، اس لیے کوئی ایسی ذمہ داری وہ ادا کرنے کو تیار نظر نہیں آتے۔ اور ریلوے کے حوالے سے حکومت خاصی پریشان بھی ہے کہ ریلوے کو بہتر کرنے کے لیے جس سفر کا آغاز کیا گیا تھا وہ اب درمیان میں رکا ہوا ہے۔ اس کو بہتر کرنے کے لیے خواجہ سعد رفیق کو اپنی خدمات جو ہے وفاقی حکومت کے حوالے کرنی چاہیے، لیکن خواجہ سعد رفیق اس بار بھی مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ کی طرف سے اس دعوت کو قبول کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے ہیں، اور وہ ریلوے کے مشیر کے طور پہ کام کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اس لحاظ سے اگر وفاقی کابینہ میں یہ بڑی تبدیلیاں ہوتی ہیں تو مختلف علاقوں کی مختلف نمائندگی بھی مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اس میں کابینہ میں شامل کر لے گی، اور ساتھ ہی ساتھ جو حکومت کی پرفارمنس پہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور خاص طور پہ حکومت کے بیانیے کو دفاع کرنے والوں کی اگر تعداد کی بات کی جائے تو وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ 2-3 واقعات ایسے ہیں جو مسلم لیگ نواز نے اس پہ خاصا غور بھی کیا، اعلیٰ سطحی اجلاس میں اس کا جائزہ بھی لیا گیا کہ جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی 24 نومبر کی کال جو ہے وہ ڈسپرس ہوئے، وہاں سے لوگ، وہ کال ناکام ہوئی، اور اس کے بعد جو بیانیہ بنایا جانا تھا مسلم لیگ نواز اور حکومت کی طرف سے اس کی ناکامی ہوئی، جس میں حکومت جو ہے وہ کوئی بڑا بیانیہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ اس لیے دوسری طرف جو حکومت کی پرفارمنس ہے، مختلف محکموں کی پرفارمنس ہے، ان کا دفاع کرنے کے لیے بھی لوگ جو ہے حکومت کے موجود نہیں ہوتے، ٹی وی چینلز پر دفاع کرنے کے لیے موجود نہیں ہوتے، اور جو حکومت کا بیانیہ ہے اپنی پرفارمنس کا وہ بھی اس وقت پاکستان مسلم لیگ نواز کا بیانیہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کے سامنے کمزور دکھائی دیتا ہے، اور گویا یہ حکومت کے اندر تشویش پائی جاتی ہے کہ پی ٹی آئی اپنے کمزور بیانیے کے باوجود جو ہے خاص طور پہ پچھلے چند دن کے واقعات میں جو انہوں نے کمپین شروع کر رکھی ہے اس میں مسلم لیگ نواز کی حکومت کو ٹف ٹائم دیتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ گویا کابینہ کی بڑی تبدیلیاں حکومت کے لیے بھی معاونت ثابت ہوں گی کہ حکومت کی ترجمانی کرنے کے لیے وفاقی وزراء بھی موجود ہوں گے، لیکن مسلم لیگ نواز کے اندر ان وزارتوں کے حوالے سے جو اختلافات ہیں ان کو حل کرنا اب مسلم لیگ نواز کے لیے ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔